अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, कल जो वर्ड मीनिंग्स किए थे ना, तो उसमें कुछ जो नई चीजें आई थी या कुछ नए प्लूरल आए थे, उनको थोड़ा सा बस एक नजर देख के फिर आगे बढ़ते हैं। हम्म, अच्छा ठीक है, इसमें नीचे आते हैं। सय्यअतुन एक नया वर्ड आया था। सय्यअतुन बुराई। सही। अच्छा, और ये अलामती मुअन्नस हो गया फिर, ठीक है ना, बोलता आ रही है इनमें। अल्लती की अभी जरूरत है नहीं। माउन पानी। आयतुन निशानी। शहवतुन ख्वाहिश, ठीक है। शहवतुन ख्वाहिश। अच्छा, फिर मसाजिदु मस्जिद की जमा। गैर मुनसरिफ। रिज्जुन गंदगी आफत। रिज्जुन गंदगी आफत। फिर आ गया नया कोई वर्ड। मदीनतुन को याद रखना है हमने कि ये शहर है। सिबगतुन रंग को कहते हैं। सिबगतुन स्वाद से रंग। समरुन फल। खिज़युन रुसवाई। खिज़युन रुसवाई। हर्बुन लड़ाई है। रीहुन हवा। सबील रास्ता। अखुन भाई। उख्तुन बहन, ठीक है। इसको अगर कंफ्यूज हो रहे हो तो जहन में लिया करें, क्योंकि ता आ रही है ना उख्तुन में, तो मुअन्नस वाली ज्यादातर उसमें ही आ रही होती है ना ता, तो इससे मैंने याद किया था कि उख्तुन बहन होता है, अखुन भाई। फासिकुन बदकार। कबीहुन बुरा बदसूरत। अच्छा, फिर हुल्वुन मीठा। जय्यदुन उम्दा। जैसे कहते हैं ना जय्यद उलमा है, इस तरह से करके ना, तो जय्यद यानी उम्दा, बेस्ट। जहन्नम भी गैर मुनसरिफ, याद है ना, गैर मुनसरिफ अस्मा की ही कैटेगरी में था। और अरीस दूल्हा और आरूस दुल्हन। सगीर छोटा। सादिक कादिबुन, कादिबुन झूठा। मुतमइन्नुन इत्मीनान वाला। क्या है, सूकुन बाजार। कसीरुन छोटा होता। आइनुन आँख, चश्मा कुआं। नजारुन बढ़ई। खब्बाजुन बेकर या नान बाई या रोटी बनाने वाला, ठीक है। खयातुन दर्जी। मस्जिदुन की जमा मसाजिद। जम्बुन जुनूबुन गुनाह। नहरुन नहर। अनहारुन कल्बुन दिल। कुलूबुन। मकादुन बेंच। मकाइदु। मसाजिदु का वजन आ रहा है ना इधर, ठीक है, उसी पर है ये, इसलिए ये ये भी है मुंसरिफ है। रअसुन सर। रुऊसुन, म्यूट करिएगा प्लीज सब। वलीयुन औलियाउ, ये वो अंबिया वाला वजन आ रहा है, इसलिए ये भी गैर मुंसरिफ हो गया। वली दोस्त। दरसुन दुरूसुन सबक। उदुनुन की जमा है आदानुन कान। आयतुन, फिर सैयतुन आ गया, सुकून आ गया। रिजलुन पाँव, ठीक है। रजुलुन आदमी। रा पे जबर, जीम पे पेश, रजुलुन आदमी। रिजलुन पाँव, इसकी जमा है अर्जुलुन। और जो रजुलुन होता है उसकी जमा होती है रिजालुन। बैयनतुन वाज़े दलील, खुली निशानी। ठीक है, बैयनतुन का जो वर्ड है ना, इस पूरे का मतलब होता है वाज़े दलील, खुली निशानी। कभी आयातुन बैयनातुन इस तरह भी हमने सुना है ना, वो भी वाज़े निशानी होता है, क्योंकि आयत का मतलब ही निशानी होता है। और अलग से बैयना का वर्ड जो है ना, इसका भी मीनिंग जो होता है वाज़े निशानी, दलील, खुली निशानी, ठीक है। इस तरह से इसको बैयना के वर्ड को अच्छी तरह समझ लो। सैयारतुन मोटर, गाड़ी। इसमें तो कुछ आपको शायद, हाँ ये लिखिए, ठीक है। चलो ये हो गया। अब याद रखिएगा इनको, क्योंकि अब जो भी टेस्ट वगैरह सारी चीज़ों में तो उसमें ये वर्ड्स यूज होंगे। अच्छा, अब मैं वर्कशीट शेयर कर देती हूँ जो प्रैक्टिस करनी है हमने। अच्छा, वर्कशीट शेयर करने से पहले ना थोड़े से कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लेते हैं। ठीक है, चले जी, सिस्टालिया आप अनम्यूट करिएगा। जुमला इस्मिया में हम जोर कैसे पैदा कर सकते हैं? इसमें हम एक तो कलाम का होता है जिस कह रहा है, और हम जो खुद ऐड करते हैं वो एक कसम के साथ कर सकते हैं,
हम्म, वाक की कसम के साथ और एक इन्ना के साथ और एक ला लगा के। ठीक है, सही। अच्छा, नेक्स्ट सिस्टर फौजिया, आप अनम्यूट कर सकती हैं? चलिए, सही। हुमैरा, आप अनम्यूट करिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी जी, कैसी हैं आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक खैरियत से। आप बताएं तो सब ठीक है खैरियत से? जी, अल्लाह का शुक्र। अच्छा भाई, अच्छा सिस्टर फौजिया, आप ये बताइए कि जो है, अगर हम इन्ना का वर्ड ऐड करते हैं जोर देने के लिए, या लाम जबर जो होता है, लाम ताकीद, वो ऐड कर रहे हैं, तो फिर हम तर्जुमे में क्या चेंज करते हैं? तर्जुमे में उसकी वजह से बेशक क्या वर्ड ऐड? बेशक, बेशक। ठीक है। बिल्कुल सही। सिर्फ बेशक कर सकते हैं, या किसी और भी तरह कोई और वर्ड्स भी हैं जो आ कोई और जाते हैं जैसे वर्ड भी, कुरान? कोई हाँ कोई और भी वर्ड है लेकिन अभी मुझे याद नहीं आ रहा। सही है। ठीक है। और किसी को अगर याद आ रहा है तो बताइए कि क्या क्या वर्ड आ सकता है इन्ना ला की जगह, मतलब तर्जुमे में? वाकई, वाकई, यकीनन, यकीनन। सही है। बिलाशुबा, ठीक है। ये सारे बिलाशुबा। वर्ड जो हैं इसमें आ सकते हैं तर्जुमे में। अच्छा, ठीक है। अब अच्छा, हुमैरा, आप अनम्यूट करिएगा। ये जो लाम, हुमैरा बताइएगा, हमने अभी तक कौन कौन से पढ़े? ये जो लाम हम लगा रहे होते हैं। एक तो हमने पढ़ा है लाम तारीफ पढ़ा है, ठीक है, जिसे हम मौरफ बिल्लाम बनाते हैं, ठीक है, मौरफा बनाते हैं। उसके हम्म, अलावा लाम ताकीद पढ़ा है, जिसको हम अब पढ़ रहे हैं, यानी किसी भी ठीक बात है, में जोर देने के लिए, ठीक ठीक है। है। और एक और लाम है हरूफुल हिजा वाला, उसके कोई माना नहीं है। और एक लाम हमने पढ़ा है हरूफ जारा में, जिसके नीचे जेर होती है और वो अगले हर्फ को मजरूर, अगले इस्म को मजरूर कर देता है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। इकरा, आप बताइए, ये जितने भी लाम की अभी बात हुई है, इन सब की क्या हरकत होती हैं? एक्सक्यूज मी, ये हुरूफ जारा में लाम पे जबर होता है, वो तो या के साथ में जेर हो जाता है ना? वो मैं भी पूछ रही हूँ, वो अभी क्लियर कर लेते हैं। ठीक है जी। इकरा, आप बताइएगा हरकत, जितने भी लाम अभी हमने पढ़े हैं ना। इकरा, अनम्यूट कर सकती है? अच्छा, कुछ चैट पे किसने लिखा है तो मैं चैट पढ़ लूँ। अच्छा, मुबशर, टांग की अरबी ना रिजलुन है, यानी जीम पर जज़म है। ठीक है। रा पे जेर है, जीम पे जज़म है। अच्छा। इसकी बारी थी अभी। इकरा, आप अनम्यूट ही कर सकती है? अच्छा, मुबशर, आप अनम्यूट करिएगा। हम्म, हाँ जी। बताएं सारे लाम जितने भी हमने पढ़े उन सब पे क्या होती हैं हरकत, अलामात वगैरह? लामे जारा जो है उसके नीचे जेर लगती है, सिवाय जमायर जब उसके साथ लगता है तो तब जबर लगती है, और लामे ताकीद जो है इसके ऊपर जबर लगती है। हो गए सारे लाम, हो गए? हाँ, एक लाम रह गया। एक लाम जो रुफे तहज्जी में होता है वो तो लाम वो होता है ना, उसमें तो वो तो तहज्जी हुरूफ के, और लामे तारीफ जो है वो अलिफ लाम के साथ जब लगती है तो तब उसके साथ जज़म उसके साथ होती है। बस, सही हो गया। जबरदस्त। अच्छा, अब जी सिस्टर रुबीना, आप कर सकती हैं अनम्यूट? सिस्टर रुबीना नदीम, आप कर सकती हैं? अगर तो अनकर नहीं करिएगा। अच्छा, ठीक है। और कौन है? जी जी, सुफैरा, आप जी जी। बात करते हैं। जी, रुबीना, आप ये बताइए कि जो हम लोग इन्ना लगाते हैं और लाम में ताकीद लगाते हैं, तो इनमें से ऐसा है कि किसी एक से ज्यादा जोर पैदा हो रहा है, दूसरे से कम हो रहा है? नहीं, तकरीबन दोनों एक सा ही जोर पैदा होता है ना, दोनों से एक जैसे तकरीब पैदा होता है। तकरीबन का क्या मतलब है? ये थोड़ा बताएं। नहीं यानी कि दोनों से एक एक जैसा जैसा। जोर पैदा होता हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एक जैसा होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये बताएं कि इनमें से ज्यादा कौन सा इस्तेमाल हुआ है कुरान में? है। इतना ज्यादा इस्तेमाल हुआ है कुरान पाक में। जबरदस्त। अच्छा, और कौन है? हाँ, सुफैरा, आप अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, ये बताएं कि इन्ना जब हम जुमला इस्मिया में एंटर कराते हैं, तो उससे क्या कोई एराब में चेंजेस आ रहे होते हैं कहीं पे भी जुमले में? जी सॉरी, इन प्लीज रिपीट। इन्ना हम, हाँ, इन्ना दाखिल करते हैं ना हम जुमला इस्मिया में, तो एराब में कहीं चेंज आ रहा होता है? जी जी, ये इसमें इन्ना के साथ ना जो मुब्तदा होता है वो ज़बर मंसूब हो जाता है ना, और जब इन्ना आ जाता है तो वो फिर मुब्तदा नहीं रहता, वो हो जाता है
اسمہا یعنی کہ اس کا اسم. ٹھیک ہے صحیح ہے. اچھا یہ بتائیں کہ ٹھیک ہے انا جو ہے مبتدا کو وہ کر دیتا ہے, کیا کر دیتا ہے, زبر کر دیتا ہے کہ منصوب کر دیتا ہے؟ منصوب کرتا ہے. ہاں منصوب کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا اور خبر کو کیا کرتا ہے انا؟ خبر تو ایز اٹ از ہی رہتی ہے, اس کے اوپر کوئی نہیں افیکٹ ڈالتا. چلے ٹھیک ہے, شکریہ. اب نیکسٹ کس کی باری ہے؟ جی سسٹر لبنہ آپ انمیوٹ کر سکتی ہیں. یہ سارے صبح والے ادھر آ گئے. جی سسٹر لبنہ. جی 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 السلام ہاں علیکم. چلے ویلکم ویلکم بھائی, آپ لوگ ویلکم ہے ہر سیشن میں, آپ لوگ بہت زیادہ ویلکم ہے, میں ان سے ویسے کہہ رہی تھی. اچھا سسٹر لبنہ آپ یہ بتائیں کہ کیا لام جو ہوتا ہے نا, لام تاکید, وہ ہمیشہ خبر پہ آتا ہے؟ ہاں جی, نہیں سوری, نہیں دونوں میں آ سکتے ہیں. دونوں پہ آ سکتا ہے. تو اب وہ کیا ہاں جی, چینج لائے گا اگر وہ مبتدا پہ آیا یا خبر پہ آیا, تو دونوں صورتوں میں وہ کیا چینج لاتا ہے آپ میں؟ کوئی چینج, وہ چینج نہیں لاتا. مبتدا پہ بھی نہیں لاتا. نہیں. بالکل صحیح, پرفیکٹ, ٹھیک ہے, نہیں آتا. اچھا سسٹر ربنا آپ یہ بتائیں کہ یہ انا اور لام جو ہے یہ کلمہ کی کون سی قسم ہے؟ یہ حرف حرف ہے, حرف ٹھیک ہے, دونوں حرف حرف ہیں. بالکل صحیح, ہاں جی. پرفیکٹ ہو گیا, ٹھیک ہے, دونوں حرف ہیں. اچھا اب سب کی باری ایک دفعہ آلموسٹ آ گئی ہے نا, جو جو کر سکتے ہیں. سسٹر عالیہ آپ اس کو ایسا کریں, زور دیں اس جملے میں کہ زید نیک ہے, ٹھیک ہے, بس ایک زور دے دیں کافی ہے, بہت زیادہ زور مت دیے دیں, ٹھیک ہے. زید نیک ہے, زیدن صالحن ہے, تو انا زیدن صالحن. نہ زیدن صالحن, ٹھیک ہے. اچھا سسٹر فوزیہ آپ اسی جملے میں زور دیں زیدن صالحن میں, اور لیکن آپ لام تاکید لگائیں, انا مت لگائیں. لی زید اس طرح, لی دوبارہ سے لا زید صالح اس طرح. لام کیا حرکت لے گا؟ لام زبر لے گا. ٹھیک ہے, دوبارہ سے بولیں جملہ. لا زید صالح. ٹھیک ہے, اور اس کا ترجمہ پھر کیا ہو جائے گا؟ زید نیک ہے, یقیناً زید نیک ہے. زبردست ہو گیا, ماشاء اللہ, صحیح ہو گیا. حمیرہ آپ اس جملے میں نا ڈبل زور ڈالیں. اس میں ہم ڈالیں گے انا زیدن لصالحن. دوبارہ سے بولیں کلیئرلی اس جملے کو, اعراب کلیئرلی بولیں تھوڑا. انا زیدن لصالحن. ٹھیک ہے, انا زیدن لصالحن, بالکل صحیح ہو گیا. اچھا اب نیکسٹ اور کون انمیوٹ؟ ہاں مبشرہ آپ کر سکتی ہیں. ہاں جی بالکل. ٹھیک ہے, اب آپ اس میں تیسرا زور ڈالیں اسی جملے میں. انا زیدن لصالحن کے ساتھ تیسرا واللہ انا زیدن لصالحن. تو واللہ صرف واللہ ہو سکتا ہے, میں ایسے نہیں کہہ سکتی والعصری یا کوئی بھی ایسی چیز میں نہیں کہہ سکتی کیا؟ ہم تو صرف اللہ ہی کی قسم کھا سکتے نا, تو یہ واللہ. بالکل پرفیکٹ ہو گیا, ٹھیک ہے نا. ہم لوگ اس طرح سے جو ہے اللہ کی قسم صرف کھا سکتے ہیں, ہم لوگ کسی اور چیز کی قسم نہیں کھا سکتے, تو یہ واللہ ہی ہوگا, ٹھیک ہے. اچھا پھر نیکسٹ جی سسٹر ربینہ آپ یہ بتائیں, یہ جو اس میں انا زیدن صالحن کی اگر ہم اگزامپل لے لیتے ہیں, تو زید کو ہم گرامر کی اصطلاح میں کیا بولیں گے, زید کیا ہے؟ انا کا جملہ ہے انا زید, ہاں بتا بتا. انا کا اسم, انا کا اسم, ٹھیک ہے, اور صالحن کیا ہے؟ وہ انا کی خبر. انا کی, ٹھیک ہو گیا, صحیح ہے. تو بس صحیح ہے, میرے خیال سے ریویژن ہو گیا. کوئی پوائنٹ میں نے مس تو نہیں کیا ہے ریوائز کرانے سے؟ تو اب ہم لوگ ایکسرسائزز کی طرف آ جاتے ہیں. اگر کچھ مس ہوا ہے تو بتائیں, وہ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں, نہیں تو پھر ہم ایکسرسائز اوپن کر لیتے ہیں. ایک سیکنڈ. ٹھیک ہے, آپ کو تو پس شو نہیں ہو رہا. آپ لوگ نا اس کو ایسا کریں, اپنی اسکرین کو خود ہی سے بڑا کر لیں, ٹھیک ہے, زوم ان کر لیں, ہو جائے گا. ٹھیک ہے چلیں. اچھا سفیرہ آپ انمیوٹ کریں.
سوال کیا لکھا ہے؟ مندرجہ ذیل جملوں پر انا داخل کر کے ترجمہ کریں. ٹھیک ہے، پہلے انا داخل کرنا ہے اور پھر ترجمہ کرنا ہے. چلیں، اچھا اس میں نا کہیں کہیں کچھ نا بڑے ایک ڈیفیکلٹ سے ورڈز آ رہے تھے، لیکن ماشاءاللہ آپ لوگوں نے جس نے عربک نہیں بھی پڑھی ہوئی نا، ماشاءاللہ آپ لوگ کے ترجمے بہت اچھے ہیں نا، تو آپ لوگ پہ ہیلپ کریے گا ترجمہ کرنے میں. چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں سفیرہ. ٹھیک ہاں، یہ ہے سب سے پہلے اللہ غفور، ہم، تو اس میں ہم کریں گے اللہ، تو انا کریں گے تو ان اللہ ہو جائے گا، اور غفور کہ بے شک اللہ تعالی معاف کرنے والا ہے یا غفور ہے. صحیح ہے. اور دو کرتے ہیں، سب لوگ دو دو کرتے جائیں. اگلا بھی کریں. اور اگلا ہے الرجلانی صالحانی، یعنی کہ دو آدمی نیک ہیں، تو اس میں ہو جائے گا ان الرجلین صالحانی، کہ بے شک دو آدمی نیک ہیں. صحیح، ماشاءاللہ، زبردست. چلو بینا آپ کریے گا اگلے دو. المعلمون مجتہدون، یہاں سے کرنا ہے. بالکل. اچھا، ان المعلمون معلمین مجتہدون، ان معلمین مجتہدین. اچھا یہ بتائیں، انا جو ہے مبتدا کو منصوب کرتا ہے یا خبر کو بھی کرتا ہے؟ نہیں، صرف اس کو مبتدا کو کرتا ہے، خبر کو نہیں کرتا. چلے آپ دوبارہ سے آپ لگائیں انا اس پہ. ان معلمین مجتہدون، مجتہد. مجتہدون. صحیح ہو گیا، ٹھیک ہے. بس ال مس ہو گیا آپ کا نا، ان المعلمین ہے. ٹھیک ہے، ان المعلمین مجتہدون، باقی آپ نے اچھا، صحیح کیا. ہاں اگلا بھی کر دیں. البنتان صادقتان، ہم، تو اس کا ہوگا ان البنتین صادقتان. ٹھیک ہے. اچھا انا اور ال کو اگر ہم ملاتے ہیں تو کیسے ملا کے پڑھیں گے؟ انا اور البنتینی کو ملا رہے ہیں ہم. ان البنتین زبردست ہو گیا. ٹھیک صادقتان. ہے، واہ. اچھا اب آپ دونوں کا نا ترجمہ کر دیں، میرے خیال سے ترجمہ مس ہو گیا ہاں، دونوں. معلمون مجتہدون. ٹھیک ہے. استاد محنتی ہیں. انا لگا دیا تو کیا بے ہو گیا؟ شک، بے شک ہم، استاد محنتی ہیں. ٹھیک ہے. البنتان صادقتان. دو بہنیں سچی ہیں، بے بنت کا شک دو میننگ کیا ہوتا بہنیں ہے؟ بنت کا سچی ہیں. میننگ بنت بیٹی، ہوتا ہے بیٹی. لڑکی یا بیٹی. ہاں لڑکی بھی ہو سکتا ہے، بیٹی بھی. ٹھیک ہے، تو دونوں بیٹیاں سچی ہیں جی، یا دونوں لڑکیاں سچی ہیں؟ بے شک. سچ چلیں یا جزاک سچی اللہ. ہے. مبشرہ آپ. چلیں مبشرہ النساء اگلے دو کریں. مومناتن ہے کہ تو ہے. آپ بتائیں کیا ہونا چاہیے. ان النساء نساء کا جو ہے وہ منصوب کیا ہوگا؟ ان النساء مومناتن. نساء انا جو ہے مبتدا کو کیا کرے گا؟ مبتدا کو مجرور کرے گا، سوری منصوب کرے گا. سوری، صحیح ہے. اب کریں، آپ کریں. النساء ان نساء. اسکرین چلی گئی. اچھا اچھا اچھا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ایک سیکنڈ. نساء کا ان النساء مبشرہ، نساء منصوب ہو جائے گا. ان النساء مومناتن. ٹھیک ہے، مومناتن. نساء صحیح ہے نا تو نساء. صحیح. اب اگلا کریں. ہوا صادقن. ہوا صادقن. اس میں مبتدا کیا ہے؟ اس میں مبتدا ہوا ضمیر. اور ٹھیک ہے، صادقن تو خبر ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اب کریں، انا لگائیں. تو انا ہی صادق. ہوا کی اچھا مجھے ایک بات بتائیں، جو سر نے وہ چارٹ بنوایا تھا نا،
हुमा वाला, तो वो मजरूर और मंसूब दोनों जमायर होते हैं। मुझे ऐसे याद पड़ा सर ने सिर्फ मजरूर शायद हेडिंग डाली थी उसकी ना, तो मंसूब जमायर भी वही होते हैं जो मजरूर होते हैं, ठीक है ना। तो अब मंसूब हुआ का मंसूब फॉर्म हमने लगाना है, तो हुआ का क्या होता है मंसूब? हम हु सिंगल है हम ना, तो इन्ना अच्छा हु सही है। स्वादिकुन। इन्नहु सादिकुन। चलिए अब सब लोग जरा जल्दी जल्दी करें, चले हुमैरा करें अगले दो। ये हम हुमैरा काज़िबूना, ठीक है, तो हम का इन्नहुम काज़िबूना, तर्जुमा भी कर दीजिए साथ से। बेशक वो सब झूठे हैं। हिया मुज्तहिदतुन, इन्नहा मुज्तहिदतुन, बेशक बेशक वो बेशक वो मेहनती है। एक और करें हुमैरा। अ, अंता अमीनुन, तो इसमें आएगा अंता के बाद की नहीं, का आ जाएगा। इन्न का अमीनुन, बेशक तुम अमीन हो, अमानतदार हो, ठीक है। जबरदस्त माशाल्लाह, बहुत अच्छे हुमैरा। जी सिस्टर आप करिएगा, अगले तीन कर लें। जी, ये अंती मिनल खातिईना, खातिईना का मुझे मतलब नहीं याद आ रहा क्या खता है। करने वाली, खता खता, करने वालों का जब, हाँ। अच्छा, अंती इसका हो जाएगा की हो जाएगा ना, इन्ना की मिनल खातिईना, तर्जुमा हो जाएगा कि वो बेशक तुम औरत कता करने वाली हो। और खातिईना, हरफ जर भी आ रहा है, इसको जरा सा इसका भी तर्जुमा करें। अच्छा मिनल है ना, ये मिनल तो ये वो हो गया, मुरक्कब जारी हो गया ना। बिल्कुल। मिनल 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 खातिईना, तो इन्ना मिन का का मीनिंग मुझे, क्या होता है? मिन का मीन क्या होता है? मिन का मतलब से है। हाँ अब देखिए, तो इसको गौर से हाँ, देखें। तो ठीक, तुम बेशक तुम औरत कता करने वालों में से हो। बिल्कुल बिल्कुल सही हो गया, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट। अंतुम जाहिलूना, अंतुम इन्नकुम जाहिलूना, बेशक हम्म तुम दो मुजक्कर जाहिलों में जाहिल हो। ये जमा है मुसन्ना है? मुसन्ना, तुम दो दो मर्द। गौर से देखें, गौर से देखें, अंतुम मुसन्ना है कि तुम तो दो के लिए अच्छा, अंतुमा होता है दो के लिए। अंतुम, हाँ तुम हाँ सब, सही, बेशक तुम तुम सब, सब जाहिल जाहिल हो। ठीक है। अना, अच्छा हाँ अना मुस्लिमुन, अना के साथ हो जाएगा ये इन्ना जब लगेगा तो या आता है ना, तो इन्नी इन्नी मुस्लिम, बेशक मैं मुसलमान हूँ। माशाल्लाह जबरदस्त। मुस्लिमत तो मुस्लिमतुन, अच्छा चलेंगे मुस्लिम हाँ तो। चले हाँ सही है, आप कर ले। जी सिस्टर रुबीना आप करिएगा। नाहनु इबादुल्लाही, इसका है नाहनु, इन्ना ना, इन्ना इबादल्लाही, इन्नना, यही हो। फिर से करिएगा। ना होता है ना, हम जी मंसूब बिल्कुल सही, जमाए। वो तो आपने सही, इन्नना सही बोला है आपने, आगे बताइएगा सर दोबारा। इन्नना अबादल्लाही, बादल्लाही, इबादुल्लाह इबादल्लाह। मंसूब होगा कि नहीं होगा, या मरफू रहेगा? इबादुल्लाह बन क्या रहा है पहले बताएं, कोई मुरक्कब है या मुफरद है? अल्लाह का बंदा, अल्लाह के बंदे, ठीक है। हम्म इन अबादल्लाही, तो ये जबर ही लगेगा ना, हम्म। पेश है ना। आप ये बताएं कि ये मुब्तदा है कि खबर है इबादुल्लाह? ये खबर है, हम्म नहीं नहीं, हाँ ये खबर है, ये चेंज नहीं होगा। ठीक है इन्ना ना, इबादल्लाह, ठीक है। इबादुल्लाही।
اچھا اس میں نا ایک رول اصل میں نا سر نے جو لیسن پڑھایا اس میں ضمائر نہیں لگائے اننا کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو یہ پتہ نہیں سر آگے کے کسی لیسن میں شاید بتائیں یا پھر کیا ہو، تو ابھی بتا دیتی ہوں آپ لوگ کو. یہ جو اننا ہے نا، اننا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اننا کر کے بھی آتا ہے کبھی کبھی، اس کا جو نون ہے نا یہ غائب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ میوٹ کر لیے گا ایک سیکنڈ کے لیے سب لوگ، ٹھیک ہے؟ تو یہ نا اننا کر کے، یعنی حمزہ کے نیچے زیر، ٹھیک ہے، پھر نون کے اوپر شد زبر اور پھر الف، ٹھیک ہے؟ اننا کر کے بھی آ جاتا ہے، کبھی یہ ان نہ کر کے بھی آ سکتا ہے، لیکن موسٹلی ان نہ ہی ہوتا ہے، ڈبل نون نہیں آ رہے ہوتے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح ان نی میں بھی ان ننی کر کے بھی آ سکتا ہے اور ان نی بھی آ سکتا ہے. آپ لوگ کو یاد ہے نا جو یا اپنے سے پہلے زیر ڈیمانڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر وہی اننا میں مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے زیر دینے کا، تو ان ننی کر کے آ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان ننی بھی صحیح ہے اور ان نی بھی صحیح ہے، اسی طرح ان ننا بھی صحیح ہے اور ان نا، لیکن سمپل رکھنے کے لیے پھر ہم لوگ اتنا اس میں نہیں جاتے، بس ان نی اور ان نا یہ کافی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا اب اگلا دیکھیں، فل جسدی مضغۃ، یہ آپ لوگ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیا جملہ بن رہا ہے؟ یہ تو سٹارٹ ہی مرکب جاری سے ہو رہا ہے. ایسا ہم نے پہلے نہیں پڑھا نا کبھی. یہ نا یہ ہوتا ہے اس میں نا کہ تھوڑا خبر اور مبتدا ہے نا آگے پیچھے ہو جاتے ہیں جملے. اب یہ چیز جو ہے ہم نے پڑھی نہیں ہے نا، سوری جی یہ چیز ہم نے نہیں پڑھی تو ہم اس کو نہیں. اب دیکھیں لی جا رانی ہے نا، یہ بھی ہم نے نہیں پڑھا نا، ایسے کہ اس میں بھی دیکھیں مرکب جاری پہلے آ رہا ہے نا لام، یہ تو اس کو بھی چھوڑے اگلے والے پہ آ جاتے ہیں. سر ربینہ آپ اگلا کریے گا. صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. پہلے تو اس کا نارمل ترجمہ کر دیں، اتنا مطلب ہے. صلاتی و نسکی نسکی کا کیا مطلب ہوگا؟ اور قربانی، نسک کا مطلب قربانی. قربانی. شروع سے اور کریں، ایک ایک ورڈ لے کے چلے. صلاتی میری نماز، ٹھیک ہے. نسکی اور میری قربانی، ہوں محیا اور میری زندگی، میری زندگی یا میرا جینا دونوں صحیح ہے، ٹھیک ہے. میرا جینا، ماتی اور میرا مرنا، للہ رب العالمین میرے تمام جہانوں کے رب کے لیے ہے. یہی ہے نا؟ میرے کہاں سے آیا اس میں؟ میرے تو نہیں لگ رہا ہے نا. للہ تمام سے دوبارہ ترجمہ کریں، للہ سے دوبارہ ترجمہ کریں. للہ اللہ کے لیے، اللہ اللہ تعالیٰ، کے لیے، اللہ تعالیٰ کے للہ. لیے ہے، اور پھر ہم کہیں گے کہ جو عالمین کا رب ہے، ٹھیک ہے. اچھا ہاں جو عالمین کا رب ہے. اب مجھے اس میں آپ یہ بتائیں کہ مبتدا کیا ہے اس کے اندر؟ مبتدا اور خبر. یہ صلاتی و نسکی و محیای و مماتی یہاں تک مبتدا ہے. کہاں تک آخری ورڈ بتائیں کیا ہے؟ مماتی، مماتی، ٹھیک ہے، مماتی، صحیح ہے، مماتی. ٹھیک ہے، صحیح ہے. پھر آگے خبر ہے للہ رب العالمین، ایسے ہی ہے. تو یہ تو مرکب جاری بن رہا ہے. خبر ہوتی ہے کیا مرکب جاری؟ مرکب جاری ہم نے کیا کہا تھا جملہ اسمیہ کے کتنے پارٹس ہوتے ہیں یاد ہے؟ جملہ اسمیہ کے 2 پارٹ ہیں، مبتدا اور خبر. اور کبھی کبھی اور تیسرا بھی آ جاتا ہے، اس کا کیا نام تھا؟ متعلق خبر. ہاں متعلق، ٹھیک ہے. اور اگر خبر نہیں ہوتی تو متعلق خبر کی جگہ لے لیتی اور پھر ہم کہتے ہیں کہ اب یہ خبر بن گئی ہے، ٹھیک ہے. تو ایکچوئل میں تو یہ متعلق تھا کیونکہ للہ سے سٹارٹ، حرف جر سے سٹارٹ ہو رہا ہے نا، لیکن اب کیونکہ جی خبر کوئی اور ہے نہیں تو ہم نے کہہ دیا خبر ہے، ٹھیک ہے نا. اب آپ اس پہ انا داخل کریں. اچھا ایک اور چیز آپ لوگوں نے اس میں غور کی ہے، یہ دیکھیے للہ میں لام تو حرف جر ہے، ٹھیک ہے، پھر اللہ رب العالمین، یہ کیا کنسٹرکشن بن رہی ہے؟ ہمیں یہ بھی تو پتا ہونا چاہیے نا ہر چیز بن کیسے رہی ہے. دیکھیں شروع میں تو آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا نا، یہ سارے لائن سے مرکب اضافی آ رہے ہیں. صلاتی بھی مرکب اضافی ہے، نسکی بھی ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں دیکھیں صلات ہو گیا مضاف اور یا جو ہے مضاف الیہ ہو گیا، ٹھیک ہے. میری نماز، میری قربانی، یہ سب مرکب اضافی ہیں چاروں. اب بتائیں للہ رب العالمین یہ کس طرح بن رہا ہے؟ اس میں مفرد یوز ہو رہا ہے، مرکب ہو رہا ہے، کیا یوز ہو رہا ہے؟ آپ لوگ کو کیا لگ رہا ہے؟ یہ کسی اور سے پوچھنا ہے سسٹر ربینہ، ایک منٹ رکیے گا. ہاں کوئی اور بتائے گا؟ سسٹر فال آ گیا. پھر اللہ اور رب اور عالمین یہ کیا بن رہا ہے ملا کر؟ یہ للہ بھی مضاف ہے، رب العالمین یہ بھی نہیں مضاف نہیں، مضاف نہیں.
मुजाफ नहीं है? देखिए मैं बता देती हूँ, ठीक है। ली जो देखिए है, ली है वो हर्फ जा रहा है, हाँ? हाँ, ली तो हरफ जर है, ठीक है। लाम जेर जो अल्लाह से पहले ली है, ठीक है, वो वाला उसने अल्लाह को मजरूर कर दिया, ये तो हमें जी समझ आ गया, सही है। जी। तो अब अल्लाह देखिए जो है अल्लाह हो गया। अच्छा ठीक है, रब्बिल आलमीन पर आ जाए, ये क्या है? सिर्फ रब्बिल आलमीन अगर हम देखें तो ये ये मुरक्कब ये इजाफी मुजाफ है। इलैह है, ये मुजाफ इलैह है। हाँ, मुजाफ मुजाफ इलैह है यानी मुरक्कब इजाफी है, ठीक है ना। तो हम कहेंगे जी जी आलमीन का रब, सही है। अब देखिए जी। इसमें जो अल्लाह है ना वो मौसूफ है, और रब्बिल आलमीन ये सिफत बन रही है, और सिफत खुद मुरक्कब इजाफी है। इसमें कितने सारे मुरक्कब आ गए जी लिल्लाही रब्बिल जी जी आलमीन जी। में, ठीक है ना। जिस तरह हमने हाँ बिस्मिल्लाहिर हाँ, रहमानिर रहीम में सही। पढ़ा था ना, उसी तरह लाम हर्फ जर है, अल्लाह मौसूफ है, और रब्बिल आलमीन जो है ना सिफत है, और जो सिफत है वो खुद मुरक्कब इजाफी है। और जो लाम हर्फ जर है ना उसका इम्पैक्ट देखिए पूरा आखिर तक जा रहा है, उस सबको मजरूर कर रहा है, क्योंकि मुरक्कब तौसीफी में सिफत मौसूफ एक दूसरे को फॉलो करते हैं ना, फॉलो ठीक है। करते तो हैं, जी जी हाँ, जी। जब अलग से भी बैठ के आप लोग प्रैक्टिस करो ना, एक एक चीज को, एक एक वर्ड को गौर से देखा करें, जहां पे फंसे उसी वक्त पूछ ले, किसी से भी पूछ ले, ठीक है, ताकि क्लियर हो कॉन्सेप्ट, वरना ना फिर बहुत आगे परेशानी होगी। तो चले अब आप जो है सिस्टर रुबीना आप वापस आ जाएं, आप इन्ना लगा रही थी ना इस पे। जी। अच्छा सिस्टर रुबीना एक इन बात और मुझे बताएं, देखिए मुब्तदा का क्या रूल होता है, उसके एराब क्या होते हैं? मुब्तदा जो है वो मरफू होता है, लेकिन ये तो पहले ही ये क्या हो यही रहा लगा है? हुआ ये क्या चक्कर हो गया इधर? तो ये मरफू ही नहीं है, तो ये तो मुब्तदा ही नहीं लग है। रहा, फिर ये क्या है? ये सोचे आप लोग, कोई भी सोचे, कोई भी आंसर कर सकता है कि इसमें तो ये तो मरफू लग ही नहीं रहा। किसको ये समझ आ रही पहले है? ही मंसूब है। पहले कैसे हो सकता है? मुब्तदा तो हमें पता है मंसूब हो ही नहीं सकता, ये तो फिर जुमला ही गलत बना हुआ है। तो ये मेरे लिए लगा इसलिए, उसके नहीं, साथ तो जेर ही लगे। तो क्या सलात, या सलात तू ही नहीं होना चाहिए इसे? सलात तू होना, सलात तू ही करके होना चाहिए ना, मुदाफ को तो मरफू होना चाहिए, ये नहीं है। सलात। लेकिन या मुतकल्लिम लग रहा है ना, वो हाँ जेर। बिल्कुल, वो जेर लेता है, इसीलिए फिर हम ना इस तरह की या मुतकल्लिम में अक्सर हम पहचान ही नहीं पाते कि मरफू है कि मंसूब है कि मजरूर है, क्योंकि या से पहले तो लाजमी जेर आनी ही है ना। इसलिए हमें जो है कि दिखने में लग रहा है कि मजरूर है, मजरूर मुरक्कब इजाफी है, ठीक है, लेकिन हम नहीं अब, लेकिन हमें 100% पता है कि ये मरफू है, क्योंकि ये मुब्तदा है, ठीक है ना। तो अब आप इस पे लगाएं, इन्ना लगाएं। आपको समझ आ गया ना रुबीना, क्या मसला हुआ है इधर? या मुतकल्लिम की वजह से ये जेर आया है सल ता पे। हाँ, या साकिन से पहले जेर ये पढ़ा था ना। बिल्कुल, हाँ ये इसीलिए ये मरफू दिख तो नहीं रहा, लेकिन है ये मरफू ही, क्योंकि मुब्तदा है ना, ठीक है। अब आप इस पे इन्ना दाखिल करें। इन्ना दाखिल करके तो फिर ये इस पे जबर तो नहीं आएगी, जेर ही आएगी ना। फिर वही वाला मसला आ जाएगा, सलात तई तो हम कर नहीं सकते, क्योंकि या ने अपने से पहले जेर ही मांगना है, ठीक है, तो वो जेर है, सही कह रही है बिल्कुल। अब आप जुमला बोले इन्ना। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी कि इसमें ठीक है, कुछ चेंज होगा, सिर्फ इन्ना लगेगा। बस कुछ भी चेंज नहीं हुआ इसके अंदर, ठीक है। अब इसका तर्जुमा जो है, तर्जुमे में बस बेशक का वर्ड आ जाएगा, ठीक है ना। बाकी तो जी। जैसे आपने पहले किया था वो। चले जज़ाकिल्लाह, थैंक यू सुरुबीना, आपको बहुत ज्यादा तंग कर दिया। चले नहीं, अब। मुझे इसकी समझ नहीं थी आ रही, मैंने सुबह की क्लास ली है तो मुझे सही समझ नहीं थी आई, इसीलिए अच्छा मैंने अच्छा, अब दोबारा ली। हाँ अच्छा अच्छा, ले लिया करें, ऐसे कर लिया करें, कभी कभी एक क्लास में नहीं क्लियर होता। चले हाँ जी, जो मुबशर समझ आप। नहीं ना आती वो नहीं लेती। आ जाए करें, आ जाए करें। जी मुबशर आप करिएगा। मुबशर, अनम्यूट। मेरी आवाज आ रही है ना? नहीं कर सकते? सुफेरा आप करें अनम्यूट। जी। हाज़िही तज़किरतुन, अ, इन्ना दाखिल करें। तज़किरतुन का मतलब जिक्र करना, यही है। याद, याद दहानी क्या उसमें आता है ज्यादातर ना। ठीक हो या और गया, भी कोई मीनिंग है तो आप लोग बताएं, अगर कुरान में आप लोग की नजर में और कोई मीनिंग गुजरा हो तो। मुझे याद दहानी का ही ज्यादा मिला था इसका, ठीक है। ठीक हो गया। तो इसमें आएगा इन्ना हाज़िही तज़किरा, ये ऐसे ही होगा, इन्ना हाज़िही तज़किरा, क्यों? बेशक। तो हाँ, इन्ना तो मुब्तदा को मंसूब कर देता है ना। हाज़िही वो है ना, वो क्या होता है, वो है ना, अ, हाँ, मबनी, मबनी का वर्ड सर ने अभी यूज नहीं किया ना, बस इस तरह सोचे कि हाँ, मरफू ये मंसूब तो इशारा हमें है ना, सेम ही। तो ये फिर हाँ मंसूब मजरूर सब चलता है। हाँ, सब चलते, सब में एक जैसा रहता है, ठीक है। चले नेक्स्ट करें। अगला है
خیر الحدیثی کتاب اللہ، بہتر حدیث یا بہتر خیر بات الحدیث بن کیا رہا ہے؟ بن کیا رہا ہے خیر الحدیث؟ خیر الحدیثی یہ وہ مرکب اضافی، اچھا صحیح ہے. اور آپ کریں. کتاب اللہ اللہ کی کتاب تو یہ بھی مرکب اضافی ہو گیا. آپ کریں نا انا کے بغیر ترجمہ کریں اس کا. ہاں ٹھہرنا، خیر الحدیثی، حدیث کو ہم بات کے اس میں لیں گے یا بات کے اس میں یا کلام کے اس میں کہہ لیں، بس اس طرح سے کچھ. ہاں یعنی کہ اچھا کلام اللہ کی کتاب ہے، یا اچھی بات اللہ کی، اچھا کلام زیادہ سوٹ کر رہا ہے نا. ٹھیک ہے. اچھا اچھا کلام کلام. اللہ کی کتاب ہے، ٹھیک ہے. اللہ کی اچھا کتاب. اچھا اس ترجمہ، اچھا ابھی اتنا نہیں داخل کرتے، پہلے بتائیں اس ترجمے کو، یہ سب کو صحیح ترجمہ لگ رہا ہے کیا؟ اللہ کی کتاب مطلب اچھا اس طرح نہیں کلام ہے. سوچے قرآن نہیں کے نہیں جنرلی نہیں، ویسے سوچے رولز اپلائی کر کے. یہ تو مرکب اضافی میں اچھی بات، تو مرکب اضافی میں تو ہم الٹا ترجمہ کرتے ہیں نا، مضاف الیہ کا پہلے کرتے ہیں. تو یہ تو جی پھر دینا کتاب کی خیر ایسے کچھ کر کے نہیں لگ رہا آپ لوگ کو؟ کتاب کی خیر نہیں، بات کی خیر یا کلام کی خیر، یہ تو ایسے ترجمہ ہونا چاہیے نا. ہم ریورس کرتے ہیں نا مرکب اللہ کی اضافی. کتاب، اللہ کی کتاب اچھا کلام ہے. یہ چیز جو ہے نا، اس میں آپ لوگ پریشان نہیں ہوئیے گا، یہ چیز ابھی ہم آگے پڑھیں گے. یہ نا ایک ہوتا ہے سپرلیٹ، وہ نہیں ہم نے ڈگریز پڑھی تھی کہ یہ اچھا ہے، یہ اس سے بہتر ہے، یہ اس سے سب سے بہترین ہے. جو کمپیریٹیو ڈگری، سپرلیٹو ڈگری ہم نے اس طرح انگلش میں پڑھی ہوئی ہے نا، یہ نا وہ والی چیز آ رہی ہے. اب یہ پتہ نہیں کیوں بک میں اتنا شروع میں آ گئی ہے، اس لیے اس کو آپ لوگ نا وہ چھوڑیں، اس کے ترجمے کو ابھی چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، بس اس پہ رول اپلائی کر کے عربک اس کی لے آئے، وہ ہم آگے پڑھیں گے تو اس لیے اس کا بھی ذکر نہیں کری. ٹھیک ہے چلیں، آپ اس کا ترجمہ وہ یہ ہوگا ہوں، ان خیر الحدیث کتاب اللہ، بے نہیں شک سمجھ آیا. اعراب بالکل کلیئرلی بولیں سفیرہ. ان خیر الحدیث انا کیا کرتا ہے مبتدا کو؟ یہ تو پھر مرکب اضافی ہے نا، تو وہ مرکب اضافی کے بھی تو اعراب ہوتے ہیں نا. نہیں، مضاف تو مجرور نہیں ہوتا، مضاف الیہ تو مجرور رہتا ہے ہر حالت میں، لیکن مضاف تو چینج ہوتا ہے نا. خیرہ ہو جائے گا نا. ہوں ان خیر الحدیث کتاب اللہ. بالکل صحیح ہے، ترجمہ بھی سب وہی ہوگا. بے شک اللہ تعالیٰ کی کتاب، مطلب جو ہے اللہ کی کتاب بہترین کلام ہے، یا بہترین کلام اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. ٹھیک ہے، لیکن اب وہ پھر ہم بعد میں سپرلیٹو پڑھیں گے. چلیں یہ لاسٹ والا تو نہیں کرنا ہے، لکل امت فتنۃ، یہ بھی تمام چھوڑ دیں سفیرہ، کیونکہ یہ بھی مرکب جاری سے سٹارٹ ہو رہا ہے نا. ٹھیک ہے، تو وہ نہیں ابھی ہم کریں نا، مرکب جاری سے جملے سٹارٹ ہو رہے ہیں، سر نے ابھی نہیں کرا ہے. ٹھیک ہے، تو اگلی ایکسرسائز پہ انشاءاللہ ہم لوگ کل کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ صحیح. کوئی بات اگر کسی کو کوئی بھی چیز پریشان کیا ہو نا اس پوری ایکسرسائز میں، تو پلیز بتائیے گا مجھے. ٹھیک ہے، واٹس ایپ پہ بتا دیے گا بے شک. چلیے پھر کل انشاءاللہ ملتے ہیں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.